मसीह यीशु के पवित्र जलाली और बाबरकत नाम में तमाम देखने वालों को पास्टर जावेद नाइक का सलाम पहुंचे। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमने यूट्यूब पर बाइबल रेफरेंसेस के हवाले से चैनल लॉन्च किया था और उस चैनल की पसंदीदगी की वजह से हमें हौसला मिला है और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि वो हमें हिम्मत और कुव्वत देता है ताकि हम उसके काम को बढ़ चढ़ कर करते रहें। और ये चैनल आपको याद करवाते चले कि हमने बाइबल मुक़द्दस में दिलचस्पी रखने वालों के लिए और बाइबल मुक़द्दस को सीखने वालों की मदद और उनकी खिदमत के लिए हमने इस चैनल को लॉन्च किया था। आए हम इस सिलसिले को जारी रखते हुए आज मत्ती की इंजील और उसका पहला बाब और उसकी 16 और 17 आयत से मुतालिक हवाला जात बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे। मैं आपके सामने मत्ती की इंजील उसके पहले बाब की 16वीं आयत पढ़ना चाहता हूँ। यहाँ लिखा है, और याकूब से यूसुफ पैदा हुआ। ये उस मरियम का शौहर था जिससे यीशु पैदा हुआ, जो मसीह कहलाता है। आमीन। नाज़रीन, ये मत्ती की इंजील और उसके पहले बाब की 16वीं आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है। इसके बाद हम 17वीं आयत जो है वो पढ़ेंगे और फिर इन दोनों आयत से मुतालिक बाइबल मुक़द्दस में से रेफरेंसेस यानी हवाला जात को देखेंगे जो पूरी बाइबल मुक़द्दस की किताबों में हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद हैं। आए आयत नंबर 17 पढ़ते हैं। बस सब पुश्तें इब्राहिम से दाऊद तक 14 पुश्तें हुईं और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबल जाने तक 14 पुश्तें और गिरफ्तार होकर बाबुल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुईं। आमीन। नाज़रीन, ये मत्ती की इंजील उसके पहले बाब और उसकी 17वीं आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, यानी 17 आयत। आए हवाला जात की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मत्ती की इंजील और उसके पहले बाब और उसकी 16वीं आयत से मुतालिक तमाम हवाला जात नोट करेंगे। आइए मेरे साथ हवाला जात नोट करें। सबसे पहला हवाला नोट कीजिए, मत्ती की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 18 से 25वीं आयत तक। इसके बाद आएंगे मत्ती की इंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 13वीं आयत। इसके बाद अगला हवाला मत्ती की इंजील और उसके 27वें बाब की 17वीं आयत यानी 17 आयत। उससे अगला हवाला मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब और उसकी 22वीं आयत। इससे आगे आएंगे लूका की इंजील में और हवाला नोट करेंगे लूका की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 27वीं आयत। उसके बाद अगला हवाला भी लूका की इंजील से है, लूका की इंजील पहला बाब और 31 से 35वीं आयत। इससे अगला हवाला भी लूका की इंजील से नोट करेंगे, लूका की इंजील दूसरा बाब और उसकी 7वीं आयत। और उससे अगला हवाला लूका की इंजील दूसरा बाब और उसकी 4थी और 5वीं आयत। इससे अगला हवाला भी लूका की इंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 10 से 11 दोनों आयत।
اور اس سے اگلا حوالہ لوکا کی انجیل، اس کا دوسرا باب اور اس کی 48ویں آیت۔ اس کے بعد آئیں گے لوکا کی انجیل سے 2 اور حوالے ہمارے پاس موجود ہیں، یہ بھی نوٹ کیجئے۔ لوکا کی انجیل، اس کا تیسرا باب اور 23ویں آیت، اور اس سے اگلا حوالہ لوکا کی انجیل، اس کا چوتھا باب اور اس کی 22ویں آیت۔ اس کے بعد آئیں گے مرکز کی انجیل میں، اور مرکز کی انجیل کا یہ حوالہ نوٹ کیجئے گا۔ مرکز کی انجیل، اس کا 6واں باب اور اس کی 3 آیت۔ ناظرین، اس حوالے کو میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ مرکز کی انجیل، اس کے 6 باب اور اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، کیا یہ وہی بڑائی نہیں جو مریم کا بیٹا اور یعقوب اور یوسس اور یہودا اور شمعون کا بھائی ہے؟ اور کیا اس کی بہنیں یہاں ہمارے ہاں نہیں؟ بس انہوں نے اس کے سبب سے ٹھوکر کھائی۔ عزیزو، ہم اس آیت پر آج تھوڑا سا غور کریں گے۔ آج بھی لوگ بہت سارے مکاتب فکر سے خداوند یسوع مسیح کے سبب سے ٹھوکر کھاتے ہیں، اور اس وقت بھی یہودی اور فقی فریسی خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کہتے تھے کہ کیا یہ وہی بڑھائی کا بیٹا نہیں؟ کیا اس کی ماں مریم نہیں؟ کیا یہ یوسف کا بیٹا نہیں؟ اس میں اتنی قدرت کہاں سے آ گئی؟ آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تحقیق کر رہے ہیں، جبکہ کلام مقدس کے مطابق خداوند یسوع مسیح پر تحقیق کی اب کوئی گنجائش باقی نہیں رہی، کیونکہ سب کچھ ہو چکا، اور سب سے بڑی جو گواہی ہے وہ انجیل مقدس آج جو ہمارے پاس موجود ہے، یہ خداوند یسوع مسیح کی سب سے بڑی گواہی اور خداوند یسوع مسیح کی حقیقت کو بیان کرتی ہے۔ عزیزو، بائبل مقدس کے مطابق ہم اس وقت آخری دور میں اپنی زندگیوں کو گزار رہے ہیں، اور جیسے جیسے خداوند یسوع مسیح کی آمد ثانی نزدیک آتی جا رہی ہے، ابلیس خداوند یسوع مسیح کے نام کو متنازع بنانے میں دن رات مصروف ہے، اور اس جھوٹوں کے باپ کے بیٹے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں کہ مسیح کے آنے سے پہلے بہتیروں کو گمراہ کر دیں۔ جیسے اس وقت فقی فریسی اور یہودی خداوند یسوع مسیح کو متنازع بناتے تھے، آج بھی ایسا ہی ہے۔ آج بھی بہتیرے لوگ خداوند یسوع مسیح کو متنازع بناتے ہیں، اور اس سے جڑی ہر ایک بات کو متنازع بناتے ہیں، اور یہ کام ابلیس کا ہے جو اس دنیا پر بہت تیزی سے جاری ہے، کیونکہ آمد ثانی نزدیک آتی جا رہی ہے۔ آئیں گے اگلے حوالے کی طرف، نوٹ کیجئے گا۔ اگلا حوالہ ہے یوحنا کی انجیل، اس کا 4واں باب اور اس کی 25ویں آیت۔ ناظرین، آپ نے متی کی انجیل اس کے پہلے باب کی 16ویں آیت سے متعلق تمام حوالہ جات بائبل مقدس میں سے ابھی دیکھے ہیں۔ آئیں اب متی کی انجیل اس کے پہلے باب کی 17ویں آیت یعنی کہ 17 آیت کی طرف بڑھتے ہیں، اور اس سے متعلق حوالہ جات نوٹ کرتے ہیں۔ حوالہ نوٹ کیجئے میرے ساتھ، متی کی انجیل اس کے پہلے باب کی 17 آیت سے متعلق سب سے پہلا حوالہ نوٹ کیجئے۔ متی کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 11 سے 12ویں آیت تک۔ اس سے اگلا حوالہ بھی متی کی انجیل اور اس کا 11 باب اور اس کی 2 آیت، اور اس سے اگلا حوالہ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 41ویں آیت۔ اس سے آگے چلیں گے، اگلا حوالہ یرمیہ کی کتاب سے،
यिर्मयाह नबी की किताब, उसका 27वां बाब और उसकी 20वीं आयत, और फिर आखिरी हवाला पहले सलातीन से, पहला सलातीन 24वां बाब और उसकी 14वीं आयत। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हमने मत्ती की इंजील उसके पहले बाब की 16 और 17 आयत से मुतालिक हवाला जात बाइबल मुक़द्दस में से देखे, और जहाँ जहाँ भी बाइबल मुक़द्दस में इन आयात से मुंसलिक हवाला जात मौजूद हैं उन्हें नोट किया। तो अगली वीडियो तक पास्टर जावेद नाइक को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।